अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासी मंजरनामे में हर हफ्ता ही धमाका खेज होता है। अब अगर आपको एक सियासी जल्जले के बारे में ख़बर दूं तो आपने देखा होगा कि जो साबिक स्पाई मास्टर जनरल फैज़ हमीद का जो ट्रायल था और उसमें एक चार्जशीट पेश की गई, लग रहा था कि इससे बड़ा सियासी जल्जला नहीं हो सकता। मगर आज की एक ऐसी डेवलपमेंट हुई कि पाकिस्तान की जो अदालतें हैं, आइनी बेंच है, वो एक बड़े अहम तरीन केस की समाअत कर रहा था। जी हाँ, वो था मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से। और लग ऐसा रहा था कि जैसे कि आपने देखा कि कल जो है जस्टिस मंदोखेल वो इस हवाले से इस्तफसार करते नजर आए कि जी एक सिविलियन आईने पाकिस्तान के अंडर होता है तो वो जो है वो एक सिविलियन है, वो एक इदारे के साथ मुंसलिक नहीं है, रियासती इदारों के साथ मुंसलिक नहीं है, तो उसके ऊपर आर्मी एक्ट का निफाज कैसे होता है, ऐसे कुछ सवालात उठाए गए। उसके बाद आज एक बड़ी अहम तरीन समाअत होती है और एक सियासी जल्जला उस समाअत के बाद जो है दोबारा पाकिस्तान के ताकत के ऐवानों में आ जाता है। उसमें ये होता है कि तकरीबन 85 अफराद की मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल की मशरूत इजाज़त जो है वो सुप्रीम कोर्ट का आइनी बेंच दे देता है। अच्छा, ये क्यों इतना एक डिसाइसिव मोमेंट है इस वक्त पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल लैंडस्केप है उसके अंदर? क्योंकि आपने देखा होगा कि तवातुर के साथ पहले तो आपको ये बयानिया सुनने को मिल रहा था कि जो मे 9 है उसके हवाले से अकाउंटेबिलिटी जो सानिया 9 मई हुआ था वो आगे प्रोसीड नहीं कर रही थी। अच्छा, उसकी चूंकि एहतसाब का अमल नहीं हो रहा था, रुका हुआ था, बिल्कुल मेजर कन्विक्शंस नहीं आई थी, तो एक नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा था कि एक एविडेंस नहीं है जी, इररिफ्यूटेबल एविडेंस नहीं है, शवाहिद नहीं है, इस वजह से जो है वो सानिया 9 मई को जो है एक ब्लफ समझा जा रहा था, एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी बनाया जा रहा था। मगर अब आपने देखा होगा कि जैसे आईनी बेंच ने मशरूत इजाज़त दे दी, मिलिट्री कोर्ट के अंदर जो ये मामला जाएगा और उसमें जो है आपने ये भी देखा होगा कि मिलिट्री कोर्ट्स के जो मामला जाते हैं वो जब तक इररिफ्यूटेबल एविडेंस नहीं होता उसके बगैर जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर मामलात नहीं जाते। यानी कि बड़ा सॉलिड, बड़ी ठोस किस्म की इन्वेस्टिगेशन हो चुकी होती है, उसके बाद वो मामला जो है वो फौजी अदालत के अंदर चलता है। तो अब जो है आपने ये भी देखा होगा कि जो फैमिलीज थी सानिया 9 मई के मुलजिमान की, उनकी तरफ से भी ये तवातुर के साथ ये सवाल उठाया जा रहा था कि हम जो है वो अपने रिश्तेदारों के साथ जो है नहीं मिल पाते, उनके जो केसेस हैं वो इल्तिवा का शिकार है। चूंकि पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर जो ट्रायल होना था उसमें उसके ऊपर स्टे लिया हुआ था। अब तकरीबन 1 साल से जायद का अरसा हो गया है और सानिया 9 मई की कोई मेजर कन्विक्शन जो है वो नहीं आई थी मंजर आम पर, ओके ये स्टे ऑर्डर हुआ था। उसके अंदर जो है ये समझ लें कि एक बड़ी मेजर डेवलपमेंट है कि आईनी बेंच ने 85 के करीब जो अफराद हैं उनका जो है मिलिट्री कोर्ट के अंदर मशरूत ट्रायल की इजाज़त दे दी है। अच्छा, इसके अंदर कुछ निकात हैं जो मैं आपके सामने रखूंगी कि वो क्यों इतने इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो ये है कि आपने ये भी देखा होगा कि एक बयानिया बनाया जाता है कि जी फंडामेंटल राइट्स इस तरीके से इन्फ्रिंज हो सकते हैं अगर जो मुकदमात हैं वो फौजी अदालतों में चले जाएं। उसमें भी ये वाला आर्गूमेंट बड़ा वीक है, चूँकि जिस तरीके से इन अदालतों में, सिविलियन अदालतों के अंदर आपको जो है एक वकील की प्रोविज़न होती है, आप मुकम्मल तौर पर जो है अपने केस को आपको डिफेंड कर सकते हैं, उसके बाद राइट टू अपील भी होता है। इसी तरीके से मिलिट्री कोर्ट के अंदर भी यही वाले इसी तरीके से मामलात होते हैं। और इसके साथ साथ ये जो राइट टू अपील और ये सारा कुछ मैंने बताया, अगर आपकी जो है वो बरियत का मामला बनता है तो आपको बरी कर दिया जाएगा, मगर अगर आपके ऊपर जो है वो जुर्म साबित हो जाता है विद इररिफ्यूटेबल एविडेंस तो आपको सिविलियन जेलों में ही रखा जाएगा। उसमें जो है कोई ख़ास किस्म की कैदोबद की सोबतें नहीं होंगी, बल्कि आपको जिस तरीके से बाकी सिविलियंस को जिस जेलों में रखा जाता है सिविलियन जेल से, वैसे ही रखा जाएगा। फिर इसके ऊपर जो है एक एतराज़ ये उठाया जाता रहेगा, लाइक एक बयानिया, चूँकि बयानिया की जंग एक चल रही है, बयानिया बनाया जाता है कि जी जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं वो यानी कि ऑपरेशनल ही नहीं है। जैसे कि 73 का आइन है वो जो है बाद में आया, और जो ये आर्मी एक्ट है वो सारा का सारा मामला जो है वो पहले से पाकिस्तान के अंदर ऑपरेशनल है। मगर ये वाला आर्गूमेंट भी जो है बड़ा वीक है, चूँकि FP अली केस पाकिस्तान के अंदर जो 1975 के अंदर आया था उसमें एक शिक आर्मी एक्ट की जो है वो डिस्कस हुई थी, और ख़ास तौर पर जो बुनियादी हकूक़ के हवाले से भी जो बातें, आर्टिकल 8 भी उसमें डिस्कस हुआ, फंडामेंटल राइट्स के हवाले से प्रोविजन भी डिस्कस हुई, और
اور اس میں بھی عدالتیں جو ہے وہ اس حوالے سے اس نتیجے کے اوپر پہنچی تھیں کہ ہمارا جو آئین پاکستان ہے وہ کچھ معاملات کے اندر ملٹری کورٹس کو اجازت دیتا ہے کہ وہ سویلینس کا ٹرائل کرے. تو وہ ایف پی ایل ای کیس جو بڑا اس میں ریلیونٹ ہے اور وہ بھی ہمارے سامنے ایک پریسیڈنٹ کے طور پر سامنے آتا ہے. پھر جو جسٹس اعجاز الاحسن ہیں ان کے بینچ نے جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے اندر جو 2B ہے اس کو اڑا دیا تھا اور انہوں نے جو ہے اس چیز کو جو ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل ہے اس چیز کو جو ہے وہ کالعدم قرار دے دیا تھا 2B اڑانے کے بعد. ان کے اوپر الزام لگتا رہا ہے کہ وہ سہولت کاری کر رہے تھے پاکستان تحریک انصاف کی. ان کے جو بائسز تھے ان کی جو لیننگس تھی پولیٹیکل لیننگس تھی وہ بڑے واضح طور پر سامنے آ گئی تھی چونکہ انہوں نے ایک 1975 کا جو میجورٹی ججمنٹ کا جو بڑے بینچ کا جو ایک فیصلہ تھا ایک اوپینین تھی اس کو سائڈ لائن کر کے ایک چھوٹے بینچ کے ذریعے سے جو ہے وہ اس طریقے کا جو فیصلہ ایک بڑا متنازع قسم کا دیا تھا. اب جو آئینی بینچ ہے اس نے چونکہ کیٹیگوریکلی یہ کہہ دیا ہے کہ جو یہ پروویژن ہے ایسا پاسبل ہے تو اس کا کانٹیکس بھی کیا بنتا ہے. وہ یہ بنتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ATC کے اندر اینٹی ٹیررزم کوڈس کے اندر ایسے معاملات جیسے کہ سانہ 9 مئی ہے اور اس قسم کے دوسرے معاملات جو ہے وہ لنگر آن ہو رہے تھے. سرکاری املاک کو نقصان پہنچانا یا لشکر کشی کرنا یا کیپٹل کے اوپر چڑھائی کرنا ایسے معاملات لنگر آن ہو رہے تھے اینٹی ٹیررزم کوڈس کے اندر. آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ ججز کو بھی انفلوئنس کیا جا رہا تھا اور وہاں پہ جو چونکہ ایک PTI کا ایک بہت بڑا لائرز کا ونگ ہے وہ بھی چیزوں کو اپنے معاملات کو انفلوئنس کر رہا تھا. تو اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ ATC کے جو معاملات تھے وہ بڑے پینڈنگ تھے, سزائیں اس طریقے سے نہیں مل رہی تھی, اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو رہی تھی. تو چونکہ احتساب نہیں ہو رہا تھا اور سانہ 9 مئی کو بھی سمجھا جا رہا تھا کہ ہم نے جی پاکستان کی تاریخ میں جو کہ پہلی بار ہوا کہ دفاعی تنصیبات کے اوپر براہ راست حملہ کیا گیا, شہداء کی یادگاروں کو جلایا گیا, بلکہ دفاعی ایسی اہم ترین تنصیبات تھی ان کی جانب پیش قدمی کے بڑے بڑے خوفناک عزائم تھے, منصوبہ بندی تھی. اس کے باوجود بھی ان کو لگتا تھا, بعد میں ایک تاثر دیا جا رہا تھا کہ شاید they can get away with it اور اس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی کوئی سزا نہیں ہے اور آگے بھی وہ مزید کاری ضرب لگا سکتے ہیں پاکستان کی فرسٹ لائن آف ڈیفنس کو. مگر اب جو ہے یہ صورتحال واضح ہو گئی ہے کہ اگر جو ہے آپ اس قسم کی پاکستان کے دفاع کے اوپر حملہ کریں گے, پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو اگر آپ کی ان جو نیرو پولیٹیکل انٹرسٹ ہیں اور نیرو آپ کی جو ٹیکٹکس ہے پولیٹیکل ان سے آپ کے نقصان پہنچتا ہے, آپ کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہوگی. ایک طرف یہ بھی تاثر پایا جاتا ہے کہ 26 نومبر کے ایونٹس پاکستان میں انفولڈ نہ ہوئے ہوتے اگر جو ہے اس سے پہلے مئی 9 کی ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر دی جاتی, بڑا روبسٹ قسم کا اکاؤنٹیبلٹی کا اگر میکانزم ہو گیا ہوتا تو اب جو ہے آپ کو چیزیں جو ہے واضح طور پر نظر آئیں گی, اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہوئی نظر آئے گی, آپ کو لوگ جو ہے سینٹینسز جو ہیں پریزنٹس میں سرو کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور سانہ 9 مئی جو ہے وہ پاکستان کی جو تاریخی اوراق ہیں اس میں وہ لکھا جائے گا کہ یہ ایک ایسا سانحہ تھا جس میں جو پاکستان کے عدالتی نظام نے, پاکستان کے اداروں نے, پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ نے, تمام سٹیک ہولڈرز نے ایک جوائنٹ فرم سٹینڈز لیا کہ اس کے حوالے سے ہماری زیرو ٹالرنس ہے. اچھا, پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ دوسری بڑی ڈیولپمنٹ جو پچھلے دنوں میں تھی کہ سابق اسپائی ماسٹر جنرل فیض حمید کا جو ٹرائل چل رہا ہے, ایک چارج شیٹ ان کے حوالے سے ہے اور ان کی 9 مئی کے حوالے سے سہولت کاری اور خاص طور پر اس وقت جو آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر, ان کی اپوائنٹمنٹ کو روکنے کے حوالے سے PTI کی سہولت کاری کرنے کے جو سنگین ترین الزامات ہیں, یہ بھی بڑی تیزی سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں. ایک جانب جو یہ چارج شیٹ پیش کی جاتی ہے جنرل فیض حمید کے حوالے سے, دوسری جانب اگلے دن ہی آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے فوراً مذاکرات کی پیشکش آنا شروع ہو جاتی ہے. ان کی جانب سے ایک دم سے ایک بڑی ہارڈ کور پوزیشن سے وہ بڑی سافٹ لیننگ پوزیشن کے اوپر آ جاتے ہیں, ٹیبل پہ بیٹھنے کی بات کرتے ہیں, جمہوری روایات کی بات کرنا شروع ہو جاتے ہیں, سیاسی استحکام کی, معاشی استحکام کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں, پارلیمانی حسن, پارلیمانی جمہوریت کو فروغ کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ ایک بڑا ایک ڈرامیٹک شفٹ تھا, اس کو لوگ کمپریہینڈ نہیں کر پا رہے تھے کہ اس کے پیچھے ہے کیا. مگر در حقیقت جو ہے چونکہ فیض حمید صاحب کا جو ٹرائل جیسے ہی اپنے منطقی انجام کی جانب بڑھ رہا ہے تو اس میں ساتھ ساتھ جو ہے ان کی جو پولیٹیکل سہولت کاری ہے اس میں سب سے بڑی بینیفیشری جماعت جس کو کہا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف فیض یاب ہوئی ان کے جتنے بھی پولیٹیکل اسسٹنٹس تھی اس سے, تو ان کے لیے بھی جو ہے وہ گھیرا تنگ ہو رہا ہے, ان کے لیے بھی اچھی خبریں نہیں آ رہی اور بانی PTI کو واضح اشارہ مل گیا ہے, ایک بڑی کیٹیگوریکل ان کو میسج مل گیا ہے کہ اب جو ہے وہ اگلی باری جو ہے احتساب کی ان کی آ سکتی ہے
चूँकि ना तो साना 9 मई के मुलज़मान को छोड़ा जाएगा ऐसे विदाउट एनी अकाउंटेबिलिटी, और ना ही जो है उसकी सहूलतकारों को छोड़ा जाएगा। और आपने देखा कि इंस्टीट्यूशन ने खुद अपने अपने अंदर से जो है एक एहतसाब का जो सिलसिला शुरू किया, बड़ी ज़बरदस्त तरीन रवायत जो है उन्होंने पाकिस्तान के अंदर इसका आगाज़ कर दिया है। तो अब देखना यह है कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो पहले जो है वो बार बार जो है जत्थों के साथ लश्कर कशी की धमकियाँ देती थी, कभी आखिरी कार्ड तो आखिरी पत्ता, और इस किस्म की जो है उनकी जानिब से जो है एक धमकियाँ लगाई जाती थीं, क्या अब वो इस बात के हवाले से धरने करेंगे, धमकियाँ लगाएंगे, तड़ियाँ लगाएंगे हुकूमत को कि जी हमारे साथ आप मेज़ पे बैठ लें, हमारे साथ मुज़ाकरात कर लें, वरना हम ये कर देंगे, वरना हम मुल्क बंद कर देंगे? क्या अब उनका एजेंडा जो है वो यहाँ पर शिफ्ट हो गया? चूँकि यू टर्न्स की जो एक मिसाल इन्होंने हमेशा से क्रिएट की है, इस बार भी एक बड़ा ही डिसाइसिव किस्म का ये यू टर्न देखने को मिला है। तो क्या जैसे आपने देखा कि हुकूमत जो है वो उसने कैटेगोरिकल एक स्टैंड बनाया है कि हम कोर्जन की बेस के ऊपर, यानी कि हम धमकियों की बेस के ऊपर कि पहले से जी आप शराइत रख दें कि ये नहीं किया तो ये हम कर देंगे, हम सिविल नाफरमानी की कॉल वापस नहीं लेंगे, हम मुल्क बंद कर देंगे। उन हुकूमत का बड़ा वाज़ेह स्टैंस है कि जब तक जमहूरी रवायात जो हैं और उसके दायरे में रहते हुए मुज़ाकरात का अमल आगे नहीं बढ़ेगा, हम इनके साथ बैठने को तैयार नहीं हैं। तो आगे आने वाले दिनों में ये देखना है कि क्या अगला धरना या अगला एहतजाज जो है हुकूमत के मिन्नते तरले करने के हवाले से होगा कि जी हमारे साथ आप मुज़ाकरात कर लें और जो है हमारी कुछ शराइत है हमें छोड़ दें, हमें रिहा कर दें। चूँकि जो आपका ये वाला जो प्लान था मारो या मर जाओ, वो तो बुरी तरह से फ्लॉप हो चुका है। तो उसके बाद का जो प्लान है कि पैर पकड़ो, शायद अगला प्लान जो है वो ये है। तो मज़ीद तजज़ियों तबसरों के लिए देखते रहिए विजन पॉइंट।